होता है जो पूरे अवाम और लोगों के लिए उनकी बुनियादी हकूक़ की कानून साजी करती है, और यहाँ से तवक्को की जाती है कि जो भी कानून साजी हो वो आइन और कानून के मुताबिक है। हम कहते चले आ रहे हैं कि हुकूमत इसको भी मुतनाज़ कर रही है, बावजूद इसके कि ये फॉर्म 47 के हैं, लेकिन जो तरीक़ेकार अडॉप्ट किया गया है वो आइन और कानून से बिल्कुल हट कर है। आइन कहता है कि 130 दिन साल में ईवान चले। आज 12वां इजलास ख़त्म हुआ कल। आज जॉइंट सेशन था, जो इस मरतबा सेकंड सेशन था जॉइंट, इससे पहले अप्रैल में आया था। अब एक ही सेशन 13वां सेशन होगा, जिन दिनों पे मुश्तमिल। ये 90 दिन का पार्लियामान चला है। हर मरतबा जो कानून साजी हुई है, सिर्फ 37 कवानीन पास हुए हैं, किसी एक कानून पे 1 मिनट की भी डिस्कशन नहीं हुई है। आज हुकूमत ने 11 मिनट में 8 कवानीन पास किए। 11 मिनट में 8 कवानीन पास किए। ये 8 कवानीन वो थे जिसमें से एक 2021 का था, 5 2023 के थे और 2 2024 के थे। ये वो कवानीन थे जो सदर ने ऑब्जेक्शन लगा के दस्तखत करने से इनकार कर दिया था और उनको वापस भेजा था। आइन का तकाजा यही है कि अगर सदर ऑब्जेक्शन लगा के ईवान में भेजे तो पहले सदर का ऑब्जेक्शन पढ़ा जाए कि सदर ने किन वजूहात पे इसको रिजेक्ट करके ईवान में भेजा है, क्योंकि सदर न सिर्फ स्टेट का सरबराह होता है बल्कि वो ईवान का हिस्सा माना जाता है। वो अगर ऑब्जेक्शन करके आइन ने उसको राइट दिया है कि फॉर सम कंसिडरेशन वो रिटर्न कर सकता है, तो ईवान का फर्ज है कि पहले उनको बताया जाए कि सदर की तरफ से, सरबराह की तरफ से इस पे ये ऑब्जेक्शन लगे, फिर ईमान उसको कंसिडर करके कुछ लोग उससे एग्री करे और कुछ लोग उससे डिसएग्री करें। 2021 के कानून का हद ही चेंज हो चुका है। वो इसलिए दोबारा पार्लियामेंट में रहना मैं समझता हूँ गैर आईनी था और गैर कानूनी था। नया एक्ट ही लाना चाहिए था इंस्टेड ऑफ कि उसको आप रख के। लेकिन आप लोगों के सामने हैं 11 मिनट में 8 कवानीन पास हुए और सदर का एक भी रेफरेंस नहीं पढ़ा गया। इवन मिनिस्टरों ने रेफर नहीं किया कि किस बिना पे ये कानून वापस आया था। सिर्फ और सिर्फ पढ़ के सुनाया गया और कानूनी कागजी कार्रवाई पूरी की गई है। ये हम हमेशा कह रहे हैं कि ईवान को चलाना हुकूमत का काम होता है। बावजूद हमारे स्ट्रांग रिजर्वेशंस के हम ईवान का हिस्सा रहे और इनको रिमाइंड कराते रहे कि ना आप ईवान चला पाते हैं, आप हर रोज ईवान बुलाते हैं। इंडिया में लोकसभा मिनिमम 6 घंटे चलता है, 350 घंटे वो ज्यादा बैठे ताकि दिन का एजेंडा पूरा करे। ये पहले कोरम पूरा नहीं करते, फिर वो बैठते नहीं हैं, कानून साजी रश में करते हैं और साथ ही कहते हैं कि जी अपोजिशन की तरफ से डिस्ट्रप्शन है। पूरी दुनिया के जहां जहां पर है, जहां किंगडम नहीं है, वहां पर यह ऐसा ही होता है, डिस्ट्रप्शन हो जाती है पार्लियामेंट में। लेकिन एजेंडा पूरा करना और कानून की तरफ बढ़ना हुकूमत की जिम्मेदारी है। हुकूमत न सिर्फ ये कि अपने एग्जेक्टिव काम में नाकाम हो चुकी है, बट हुकूमत ने इस पार्लियामान को बिलो द एवरेज स्टैंडर्ड नीचे गिराया। दुनिया की हिस्ट्री जब लिखेगी ईवानों की, तो इस साल जो ये ईवान चला है, दुनिया याद रखेगी कि इस जैसे लोअर स्टैंडर्ड की कार्रवाई किसी ईवान में नहीं हुई है। आखिर में मैं एक चीज कहूंगा, कल हमने ऐलान किया है, बड़े हैवी हार्ट के साथ ऐलान किया है और मुज़ाकिरात को खान साहब ने कॉल अप कर दिए। इसकी रीजन यही है कि न सिर्फ ये कि खान साहब से मिलने नहीं दिया गया, हामिद रजा साहब के घर पे भी अटैक हुआ। हुकूमत ने किसी भी स्टेज पे सीरियसनेस शो नहीं की, बावजूद इसके कि हमारे लोगों पे गोली चलाई गई थी। खान साहब ने ऐलान किया कि हम फिर भी डायलॉग की तरफ जाएंगे। मैं अपने डील के लिए नहीं कह रहा, मैं मुल्क के लिए और जमहूरियत के लिए कह रहा हूँ। हमारे हुकूमत के खिलाफ एक लंबी चार्जशीट है, लेकिन उस लंबी चार्जशीट को छोड़ते हुए खान साहब ने फकत 2 मुतालिबात रखे, जेन्युइन और सिंपल, और वो ये थे कि जितने पॉलिटिकल असीरान हैं उन असीरान की रिहाई हो। और रिहाई इसलिए कि 1.5-2 साल से लोग जेलों में बंद हैं, न उनको बेल मिलती है, न उनको सेनेट में प्रोड्यूस किया जाता है, न उनको हॉस्पिटल की इजाज़त है और न उनको अपने बच्चों से आज़ादाना मिलने की इजाज़त है। तो ये रिहाई लाजिम थी। दूसरे जो वाक़यात 2 हुए थे, उन वाक़यात पे कमीशन बनना लाजिम था। हुकूमत पहले बैठी नहीं, जब बैठी तो मुतालबा किया कि इन राइटिंग दे दे। वो मुतालिबात इन राइटिंग देने की क्या ज़रूरत थी, जो ऑलरेडी वाज़ेह थे, सिंपल थे, रिकॉर्डेड थे मिनट्स ऑफ द कमेटी में। उसके बावजूद हमने इन राइटिंग दे दिया ताकि उनको शिकवा ना मिले, इनको जवाज़ ना मिले उसको करने की। क्या इस बात पे, इतने ऐलान पे कि कमीशन बनने जा रहा है या नहीं, फिर भी कमीशन बनने का ऐलान तक नहीं हुआ। कल का दिन भी गुजर गया, खान साहब ने कॉल अप किया, कल का दिन मौजूद था।
اس کے باوجود بھی حکومت نے اتنا تک نہیں کہا کہ ہم تو بننے جا رہے ہیں۔ اعلان کرنے میں کیا حرج ہے، پھر بیٹھ جاتے، اعلان تو کر دیتے۔ اس لیے یہ کہنا، اور اس انداز سے بیٹھے تھے کہ پی ٹی آئی بعض پولیٹیکل پارٹی کے ساتھ بات نہیں کرتی۔ آپ لوگوں نے دیکھا جو لوگ اپنے اقتدار کو طول دینا چاہتے ہیں وہ کبھی بات نہیں کریں گے۔ پاکستان تحریک انصاف رول آف لا پہ بلیو کرتی ہے، قانون پہ بلیو کرتی ہے، اور یہی خان صاحب کا کہنا تھا کہ ہمیں نیوٹرل امپائر چاہیے تاکہ مسائل کا حل ڈھونڈے۔ یہ بہت افسوس کی بات ہے، مخالفت اتنے درجے پہ نہیں ہونا چاہیے، اتنے درجے کی نہیں ہونا چاہیے کہ ملک اور قوم کی بھی آپ پرواہ کیے بغیر چلے جائیں، اتنا زد نہیں کرنا چاہیے۔ میں کہتا ہوں اس حکومت سے بڑی غلطی ہوئی ہے جو مذاکرات ہم آگے نہیں بڑھا سکے، بہت افسوس ہے۔ سوشل میڈیا انفلوئنسرز کو ویپنائز کیا، غیر ذمہ دارانہ رپورٹنگ کا سبب بنے، اور اس کی وجہ سے آج جو یہ نتیجہ دیکھنے کو مل رہا ہے کہ اخبارات اور ٹی وی چینل جو ہے اس کی زد میں آئے ہیں۔ آپ نے کبھی نہیں روکا، کبھی ڈسکریج نہیں کیا، اور آج جو ہے وہ آپ ساتھ کھڑے ہو گئے۔ آپ لوگوں نے ویپنائز کیا اپنے دور میں ان لوگوں کو۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آپ کا یہ سوال تھا یا سٹیٹمنٹ تھا؟ پہلے وضاحت کر لیں، مجھے تو پالیسی سٹیٹمنٹ لگی ہے۔ خیر، سٹیٹمنٹ کا جواب میں دے دیتا ہوں۔ سب سے پہلی چیز یہ کہ اس وقت جو ہمارے دور سے پہلے یہ قانون آیا تھا 2016 میں، آپ کے ریکارڈ کے لیے آپ کے پاس وہ ہے، یا شاک مچھلی نے انٹرنیٹ کو سلو نہ کیا ہوا، ذرا چیک کر لیں آپ اپنے اس پہ۔ نمبر 1۔ نمبر 2، ہمارے دور میں صرف پورنوگرافی اور اس چیز کی روک تھام کے لیے کیا گیا تھا، باقی کسی چیز کے لیے نہیں۔ نیکسٹ سوال۔ ایک سیکنڈ، اس وقت جو ہو رہا ہے نا جناب، جتنے آپ ساتھی کھڑے ہیں، آپ کو میں وثوق سے کہہ سکتا ہوں کوئی نہ کوئی، اللہ نہ کرے، اللہ تعالیٰ میرے منہ میں خاک، اور اللہ نہ کرے ہم سارے جتنے ہیں، کوئی میرے خلاف تو اور ہم سارے یہاں پہ ہمارے خلاف تو بے تحاشا ایف آئی آرز ہیں، قتل کی ہیں، ڈاکوں کی ہیں، موٹر سائیکل چوری کی ہیں، دستانے چوری کی ہیں۔ اللہ نہ کرے آپ کے اوپر بھی یہ باقی ایف آئی آرز لگیں۔ یہ ٹائم اور یہ چیزیں نہیں ہوتا، وہ دیکھتے ہیں کہ آپ نے کوئی غلط چیز لکھی تو آپ اس ساتھ میں ایک بات کی میں آپ کو ایک بات ضرور ہم کہتے ہیں، دیکھو پاکستان تحریک انصاف میڈیا کی آزادی بھی بڑا یقین رکھتی ہے۔ ہم یہ بھی ساتھ کہتے ہیں ڈس انفارمیشن نہ ہو، مس انفارمیشن نہ ہو، کوئی کسی کو ملائن نہ کرے، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے، ہم سارے چاہتے ہیں، اور ہم آپ سے بھی امید کرتے ہیں سارے لوگ یہ چاہتے ہیں۔ دیکھو پوری دنیا میں یہ قوانین موجود ہے، کیا ایسے قدغنیں کہیں لگائی گئی ہے؟ ایسی قدغن کی ضرورت نہیں ہے، جس طریقے سے قدغنیں لگائی جا رہی، یہ نہیں ہونا چاہیے۔ سوری، پھر سے اسپیکر قومی اسمبلی نے مذاکراتی کمیٹی کا چوتھا اجلاس 28 جنوری کو طلب کر لیا 12:15 اس کے اوپر آپ کا کیا رسپانس ہوگا؟ سیکنڈلی عرفان صدیقی صاحب سے کل ہم نے گفتگو کی، ان کا یہ کہنا تھا کہ اتنی جلدی نہیں کرنی چاہیے، تھوڑی بہار آنے دیتے، ہمارے ساتھ بیٹھتے، ہمارا رد عمل دیکھ لیتے، اور 8 ورکنگ ڈیز 28 کو مکمل ہونے تھے۔ اگر وہ بلاتے ہیں تو آپ جائیں گے خان صاحب کو قائل کرنے کو؟ سب سے پہلے میرا خیال ہے ان کی بہار شاید ملک پہ آ رہی ہو، وہ انہوں نے کہا تھا کہ ہماری بات ڈیمانڈ ہے کہ وزیر اعظم عمران خان صاحب کے ساتھ دوسری بات اعلامیہ میں آیا، انہوں نے